बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। अब्दुल कादिर खुर्रम हाजिर है। सिंध मरसा बोर्ड कायदे आज़म पब्लिक स्कूल दस्तान शर्म मलिक कराची। क्लास है हमारी 9 और मैट्रिक। मज़मून है इस्लामियात। उन्वान है कुरान मजीद के हवाले से, यानी कि कुरान मजीद का तारुफ। पिछले लेक्चर में मुख्तसर कुरान मजीद का तारुफ यानी कि इंट्रोडक्शन ऑफ कुरान के हवाले से आपके सामने कुछ ना कुछ अर्ज़ कर चुका हूँ। तो चैप्टर वही है हमारा हिस्सा सोम का, यानी कि पहला चैप्टर है। तो आज अभी हम शुरू कर रहे हैं कुरान मजीद की हिफाजत और फ़ज़ाइल के हवाले से। कुरान मजीद की हिफाजत यानी कि कुरान मजीद की हिफाजत किसने की है? तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। बेशक हम ही ने इस कुरान मजीद को उतारा है और हम ही इस कुरान मजीद की हिफाजत करने वाले हैं। तो इस हवाले से आज हम पढ़ेंगे। नंबर 2, कुरान मजीद के फ़ज़ाइल के हवाले से, अहमियत के हवाले से, फजीलत के हवाले से हम पढ़ेंगे। किताब ही से पढ़ेंगे। आप लोग किताब खोलेंगे। ये जो दोनों टॉपिक हैं मुख्तसर चैप्टर के सफ़ नंबर है इस किताब के 96 में किताब को करीब ले आता हूँ ताकि आपके लिए भी आसानी होगी। अब आप लोग देखें पेज नंबर है 96। कुरान मजीद की हिफाजत के हवाले से हम लोग पढ़ेंगे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कुरान मजीद अल्लाह, दोबारा देखें, कुरान मजीद अल्लाह ताला की तरफ से नाज़िल शुदा और उसकी हिफाजत का ज़िम्मा भी अल्लाह ताला ने खुद लिया है। इरशाद बारी ताला है इन्ना नहनु नज़्ज़लना ज़िक्रा व इन्ना लहु लहाफ़िज़ून। बिलाशुबा ये ज़िक्र से मुराद यहाँ पर कुरान मजीद है, यानी कि कुरान मजीद का एक नाम ज़िक्र है। बिलाशुबा ये ज़िक्र हमने नाज़िल किया है और हम खुद उसके मुहाफ़िज़ हैं। मेरे प्यारे तालिब साथियों, में बार बार आपको ये कहता रहा हूँ, पेंसिल आप लोग अपने हाथ में रखें। हम देखते हैं कि हक़ सुब्हानहू व तआला का कुरान करीम की हिफाजत का ये वादा इस तरह पूरा हुआ कि पूरी दुनिया में मौजूद कुरान मजीद के नुस्ख़ों में एक लफ्ज़ या ज़ेर ज़बर का भी फ़र्क नहीं। कुरान मजीद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर एक ही वक्त में नाज़िल नहीं हुआ, बल्कि करीबन 23 साल में थोड़ा थोड़ा नाज़िल हुआ। जो ही कुछ आयत नाज़िल होती, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कातिब वही को बुलवा कर लिखवा देते। कातिब वही से क्या मुराद है? एक सवाल भी आ जाएगा, एमसीक्यूज़ के हवाले से भी आया था बोर्ड के पेपर में। कातिब वही से मुराद, कातिब के माने हैं लिखने वाला, वही से मुराद जो पैगाम अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की तरफ से आता है, यानी कि कातिब वही से मुराद कुरान मजीद लिखने वाला। कातिब वही को बुलवा कर लिखवा देते और ये रहनुमाई, देखें आप लोग गौर से किताब की तरफ, और ये रहनुमाई भी फरमाते कि इन्हें किस सूरत से पहले या बाद कौन सी सूरत में किन आयात के साथ रखा जाए। मस्जिद नबवी में एक मकाम मुतय्यन था जहाँ वो इबारत रख दी जाती। सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन उसकी नकल करके ले जाते और याद कर लेते। मुख्तलिफ औकात यानी कि मुख्तलिफ वक्तों में मुख्तलिफ औकात खुसूसन 5 नमाज़ों में उसकी तिलावत करते और उसको समझने और उस पर पैरा अमल होने की कोशिश करते। इस तरह जूँ जूँ कुरान मजीद नाजिल होता गया, लिखा भी जाता रहा और हिफ्ज़ भी होता रहा। यानी कि कुरान मजीद जूँ जूँ नाजिल होता गया तो लोगों ने कुरान मजीद को याद भी किया और लिखा भी। इस अमल में सिर्फ मर्द ही नहीं बल्कि ख़वातीन भी शामिल रहीं, हत्ता कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हयात तय्यबा ही में मुकम्मल कुरान करीम अक्सर उम्महातुल मुमिनीन के मोमिनीन की माएँ हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरवालियाँ। वो एक सवाल भी आएगा इंशाअल्लाह, हम लोग पढ़ेंगे ग़ज़वा सूरह आज़ाब में। वहाँ पर ये हुक्म है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जितनी भी अज़वाज मुतहहरात थीं वो सारे के सारे मुसलमानों की माएँ हैं। अहले बैत सहाबा कराम रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम अजमईन और साबियात रज़ियल्लाहु अन्हुन्ना को हिफ्ज़ हो चुका था और मुतअद्दिद सहाबा कराम ने उसकी मुकम्मल नकूल भी तैयार कर ली थी।
یہ بعض لوگ اس کو نقول پڑھتے ہیں، نقل سے، یعنی کہ کاپی جس کو کہتے ہیں کاپی، COPY والے، وہی کاپی، نقول بھی تیار کر لی تھیں رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی رحلت کے بعد، یعنی کہ جانے کے بعد حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے لکھوائے ہوئے تمام اجزاء کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی مقرر کردہ ترتیب کے مطابق یکجا کرا کے محفوظ کرا دیا۔ آیات کی ترتیب اور صورتوں کے نام وہی تھے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کے حکم سے مقرر فرمائے تھے۔ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالی عنہ نے اپنے عہد خلافت میں اس کی متعدد نقول تیار کرا کے تمام صوبائی دارالحکومتوں میں ایک ایک نسخے کے طور پر بھجوا دیں۔ تو بہرکیف میرے پیارے طالب ساتھیوں، قرآن مجید کی حفاظت کے حوالے سے یہ جو کتاب میں موجود ہے، صف نمبر ہے 96 سے لے کر 97 تک، آپ لوگ غور سے اس کا مطالعہ کریں، پڑھیں اور اس کو بھی اپنے طور پر سمجھنے کی کوشش کریں۔ اب آتے ہیں قرآن مجید کے حوالے سے کہ قرآن مجید کی جو فضائل ہے اس حوالے سے یہ مختصر بات ہے، ہم لوگ یہاں پر دیکھیں گے کہ قرآن مجید میں جو کچھ بیان ہوا، قرآن مجید میں جو کچھ بیان ہوا وہ اللہ رب العزت کے حوالے سے، آپ لوگ کتاب کو غور سے دیکھیں گے کہ قرآن مجید میں جو کچھ بیان ہوا وہ یقینی طور پر علم اور حقیقت کی بنیاد پر مبنی ہے۔ اس میں کسی شک کا گزر نہیں، اس میں ہر زمانے اور ہر خطے کے، یعنی کہ ہر حوالے سے، زمین کے ہر خطہ، ہر ملک، ہر خطے کے تمام انسانوں کے لیے مکمل ہدایت اور رہنمائی موجود ہے، اور انسان کی دنیا اور آخرت کی حقیقی فلاح کا، یعنی کہ کامیابی کا دار و مدار اور اسی پر عمل کرنے میں ہے۔ اس لیے قرآن حکیم کو بڑی فضیلت حاصل ہے۔ جس طرح یہ کلام تمام کلاموں سے بہتر ہے، اسی طرح وہ انسان بھی تمام انسانوں سے بہتر ہے، جو خود بھی اس کا علم حاصل کرے اور اسے دوسروں کو بھی سکھائے۔ ارشاد نبوی ہے، اگلے پیج پر آپ لوگ دیکھیں، ارشاد نبوی ہے، خیرکم من تعلم القرآن وعلمہ، تم میں سے بہتر وہ ہے جس نے قرآن سیکھا اور سکھایا۔ اس لیے ہمیں چاہیے قرآن پاک کا علم حاصل کرنے کی طرف سب سے زیادہ توجہ دیں اور اس کے لیے کسی طرح کی محنت سے دریغ نہ کریں، یعنی کہ پیچھے نہ ہٹیں، ہر حوالے سے ہم قرآن مجید کی تعلیم حاصل کریں اور دوسروں کو سکھائیں۔ قرآن کریم کی تلاوت بڑی نیکی ہے، اس کے ایک ایک حرف کی تلاوت پر 10 نیکیاں ملتی ہیں۔ اس پر عمل کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں سے عزت اور سرفرازی عطا فرماتا ہے۔ تو تیسرے لائن کی طرف آپ لوگ دیکھیں غور سے، اور اس پر عمل کے نتیجے میں اللہ تعالیٰ دنیا اور آخرت دونوں میں عزت اور سرفرازی عطا فرماتا ہے۔ اس سے منہ پھرنے والے ذلیل اور خوار ہوتے ہیں۔ تاریخ گواہ ہے، مسلمان جب تک قرآن کی تعلیمات پر عمل پیرا رہے، دنیا میں غالب رہے۔ جب انہوں نے اس کی طرف سے غفلت برتی تو عزت اور سربلندی سے محروم ہو گئے۔ یہ بات رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرما دی تھی کہ اللہ تعالیٰ بہت سی قوموں کو اس قرآن کی وجہ سے سربلندی عطا فرمائے گا اور بہت سی دوسرے قوموں کو اس سے غفلت کی وجہ سے گرا دے گا۔ اسی لیے ہمیں چاہیے کہ ہم قرآن پاک کی تلاوت کریں، اس کو سمجھیں اور اس کی تعلیمات پر عمل کرنے کی کوشش کریں۔ تو میرے پیارے طالب علم ساتھیوں، تو یہ ہوا کہ قرآن مجید کے حوالے سے ہم نے 3 چیزیں پڑھیں کہ قرآن حصہ سوم کے اندر، حصہ سوم کا جو کتاب کا جو تیسرا حصہ ہے، اس میں سب سے پہلا جو چیپٹر ہے وہ ہے قرآن مجید کے حوالے سے، اور اس میں مختصر قرآن مجید کا تعارف ہے اور قرآن مجید کی حفاظت کے حوالے سے باتیں ہیں اور قرآن مجید کی فضائل کے حوالے سے باتیں ہیں۔ آپ لوگ کتاب کھولیں گے، یہ جو مکمل طور پر یہ جو چیپٹر ہے حصہ سوم کا پہلا، تو اس کو آپ لوگ پڑھیں گے۔ سب سے پہلے مختصر تعارف ہے قرآن مجید کا، اور اس کے علاوہ قرآن مجید کی حفاظت کے حوالے سے باتیں ہیں، اور تیسرا جو قرآن مجید ہے وہ ہے قرآن مجید کی فضیلت کے حوالے سے، کہ قرآن مجید کی فضیلت کے حوالے سے ایک مشہور حدیث ہے، حدیث یہی ہے، خیرکم من تعلم القرآن
وعلمہ کہ تم میں سے بہتر وہ شخص ہے جس نے قرآن مجید سیکھا اور دوسروں کو سکھایا۔ تو میرے پیارے طالب علم ساتھیوں، انشاءاللہ آئندہ لیکچر میں ہم ان کے سوالات جوابات حل کرنے کی کوشش کریں گے اس چیپٹر کے۔ السلام علیکم۔